बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज पार्लियामेंट में दिन भर उसी वाक़े की बाज़गश्त रही जो कि पिछले 2 दिन से यानी परसों रात के बाद से अब जो है वो पार्लियामेंट में बात हो रही है, और वो है कि गैर एलानिया तौर पर बग़ैर इजाज़त के और पहली बार तारीख़ में जो पार्लियामेंट की हुदूद है उसमें पुलिस का दाखिल होना, छापा मारना। उससे पहले अली अमीन गंडापुर साहब की जो तकरीर थी, फिर उनका गायब होने का मामला, वो अभी तक एक मुअम्मा है। लेकिन आज जो दिन भर तकारीर हुई उसमें पार्लियामेंट यकजुबान हुई, पार्लियामेंट की बालादस्ती की, आइन की बालादस्ती की बात हुई, और एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी भी खुली है कि किसी तौर पार्लियामेंट के अंदर बैठ के सब लोग अपने मामलात पे बात कर सकते हैं। 4 रुकनी कमेटी स्पीकर साहब ने तश्कील दी है जो इस वाक़े को देखेगी, लेकिन इसके साथ साथ एक और कमेटी की भी बात हो रही है जो कि मिसाके पार्लियामेंट पे बात करना चाहती है, उसके ऊपर आगे बढ़ना चाहती है कि पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए क्या किया जाए। इसके साथ साथ मिसाके जमहूरियत की भी बाज़गश्त है। 2 दिन से गुज़िश्ता इस्लामाबाद के अंदर आइनी पैकेज की तैयारी, इत्तेहादियों के इजलास और जो मीटिंग्स हैं उनके हवाले से भी बातचीत हो रही है, और कहा जा रहा है कि एक आइनी पैकेज जो है वो अपनी राह पे है और हो सकता है कि उसके अंदर बहुत सारी अमेंडमेंट्स हो, इंक्लूडिंग कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की बात हो, उसमें कोई आइनी अदालत अलग से हो, इसी तरह से जो जजेस की मामले के ऊपर उनकी तादाद के हवाले से और फिर जो एक्सटेंशन यानी उम्र की जो हद है उसको बढ़ाने के हवाले से भी लेजिस्लेशन हो सकती है मुमकिना तौर पर। नंबर्स अलबत्ता यानी तादाद का मामला जो है वो अपनी जगह पे बहुत अहम है। वो तादाद मिल सकेगी नहीं मिल सकेगी इसके ऊपर भी बात करेंगे। ये पैकेज बनेगा नहीं बनेगा, ये मिसाके पार्लियामेंट होगा या नहीं होगा, मिसाके जमहूरियत की तौसी होगी या नहीं होगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनके सेक्रेटरी साहब ने कलामिया जारी किया है और उन्होंने कहा है कि उनके बयान को कि वो उम्र की हद के हवाले से जो है वो तोड़ मरोड़ के पेश किया गया। उन्होंने कहा कोई इनफरादी अगर तरमीम होती है और ज़ोर इनफरादी तरमीम पे है तो वो उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, अगर कोई इज्तमाई तरमीम होती है तो वो उम्र की हद के हवाले से या एक्सटेंशन के हवाले से, तो जाहिर है कि इसका मतलब ये लिया जा रहा है कि काजी फायजीसा साहब जो है उसके लिए तैयार है। ये क्या मामला है, इस पर उनको वजाहत क्यों करनी पड़ी है और क्या वाकई एक्सटेंशन के लिए अब मामलात आगे बढ़ेंगे चीफ जस्टिस की, इन सारे मौज़ूआत पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जनाब इरशाद भट्टी, तज्ज़ियाकार हैं, आप इनको सुनते रहते हैं, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ आमिर इलियास राना साहब हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं। हमारे साथ अजमल जामी साहब हैं, अगेन पाकिस्तान का एक बड़ा नाम है, बहुत शुक्रिया जामी, आप भी हमारे साथ हैं। और जनाब ओन अब्बास बप्पी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा। तो सबसे पहले मैं आपसे शुरू करना चाहती हूँ ओन अब्बास साहब, क्योंकि पार्लियामेंटेरियन है, दिन भर में जो कुछ हुआ, आपको लगता है कि ये जो सारी डेवलपमेंट ये किसी सही रुख पे जा रही है? क्योंकि बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे हैं कि हम कमेटी में नहीं बैठेंगे जब तक कि हमारे 10 लोगों को जो है वो आप उनकी गिरफ्तारी ख़त्म नहीं करेंगे, उनको पेश नहीं करेंगे, उनके प्रोडक्शन ऑर्डर्स नहीं होंगे और ये मामला किसी सिरे तक जो है वो पहुंचेगा नहीं। क्या कहेंगे आप? देखिए बीबी, मसला तो बहुत सिंपल सा था और उसको इतना कॉम्प्लिकेट कर दिया गया कि अचानक एक मतलब देखिए, मदर ऑफ ऑल इंस्टीट्यूशंस है पार्लियामेंट, ये कोई आम शाम जगह नहीं है। वहां पे एक हमला होता है रात के अंधेरे में, जो कुछ हुआ हमें तो पहले पता नहीं था। एंड यकीन जाने, मैं जब अब जैसे जैसे डिटेल्स आ रही हैं हम तो परेशान और हैरान हो रहे हैं। मतलब आज वो हमारे कैमरे ने वजीरिस्तान से सईद नसीम शाह, शायद आपने उनकी वीडियो भी देखी है जो उन्होंने थाने में से या जेल में से जहां से भेजी है, तो उस तरह जो उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है, मैं इसका एक कंपैरिजन करता हूं, आपको शायद समझने में आसानी हो। याद है आपको 2011 में एक ऑपरेशन हुआ था एबटाबाद में, उसका नाम था नेपट्यून स्पीयर्स, जिसमें अचानक मतलब रात के अंधेरे में कुछ हेलीकॉप्टर आए थे, बिजली काट दी गई थी, मुंह पे मास्क पहने हुए थे, नाइट विजन गॉगल्स थे उनके पास, और वो हर एक कमरा चेक कर अचानक उसामा बिन लादेन पकड़ा गया। जो कुछ परसों रात को हम समझे शायद कोई पुलिस वगैरह होगी। जो नसीम शाह साहब की मैंने कुरुदात सुनी है, मतलब उन्होंने कहा जी रात को 2-2:30 बजे अचानक जैसे लाइट काट दी गई। लाइट काटने के बाद कुछ लोग आए जिनके मुंह के ऊपर मास्क थे और शायद नाइट विजन गॉगल्स भी होंगी, और वो कमरे चेक कर रहे थे कि जी सर्विस ब्रांच में कोई है, वो क्लियर, मस्जिद क्लियर, उन्होंने कहा जी असेंबली हॉल में चेक करे उधर क्लियर, ऑपोजिशन लीडर कमरे, अच्छा यहाँ 2 पकड़े, हामिद होगा, जैन कुरैशी पकड़ के, मस्जिद में से नसीम शाह को पकड़ लिया, वहां से वकास अकरम को पकड़, मतलब इस तरीके से ऑपरेशन हुआ जैसे कि बहुत बड़े दहशतगर्द थे। फर्क ये था कि वहां पे शायद काले रंग के हेलीकॉप्टर थे, यहाँ पे शायद कुछ और लोग थे, शायद डालों पे आए होंगे। तो पॉइंट रिमेन्स कि आपने जो कुछ एक मजाक बना दिया इस पूरी असेंबली को, उसको देखने के लिए सिर्फ स्पीकर साहब को एक सीसीटीवी फुटेज निकाली थी, क्योंकि पुलिस ने कह दिया हम नहीं गए। ऑब्वियसली आई
आईजी तो परेशान था, वो तो कह रहा था मैं नहीं जा। तो जो लोग आए हैं वो सीसीटीवी फुटेज में मास्क में नजर आ रहे हैं। अब उनको किसने अलाउ किया, वो कैसे अंदर आए? उन्होंने इन लोगों को पकड़ के घसीट के बाहर गेट पे लाए और पुलिस वालों के हवाले कर दिया, ये है तुम्हारे दहशतगर्द, अब हम जा रहे हैं, तुम इनको ले जाओ। वेरी अपेरेंट। अब इसके लिए किसको बुलाना है? उसके लिए किसी रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं है। आज अगर स्पीकर कौमी असेंबली अपनी इस रैशनल के ऊपर स्टैंड नहीं ले सकते, इस प्रिंसिपल हाई मॉरल स्टैंड नहीं ले सकते, यकीन जानिए आज हमारी बारी है, कल इनकी बारी आ जाएगी। ये बारी देखिए, कमेटी तश्कील दे दी है, वो कह रहे हैं जिन्होंने मास्क पहन के आके लोगों को पकड़ना है उन्होंने आना ही आना है। बंदे तब्दील होंगे, आज हमें गर्दन से पकड़ के जा रहे हैं, कल इनको गर्दन से पकड़ के जाएंगे। समवेयर समवन हैज टू स्टॉप इट। अगर ये खामोश है, कल हम खामोश हो जाएंगे। इस पे दो राय नहीं है, मगर जो कंपैरिजन आपने आमिर इलियास राना साहब जो कंपैरिजन किया है वो उसामा बिन लादेन वाला वो कर रहे हैं कि उस वक्त भी ये हुआ था। फ़र्क ये था कि वो अमरीकी फोर्सेस थे जो यहाँ पे आई थी और ये जो है अपने हमारे लोग थे जिन्होंने पार्लियामेंट पे हमला किया। तो आप एग्री करते हैं इस कंपैरिजन से? और दूसरी बात ये कि ऐसा तो आप भी पार्लियामेंट इतने अरसे से कवर कर रहे हैं, हमने भी 20-22 साल हो गए, ऐसा तो कभी नहीं हुआ। अली मोहम्मद खान साहब का मैं आज एक क्लिप देख रहा था, वो JUI के रुकन को जस्टिफाई कर रहे थे जब उनकी दस्तार को नीचे गिराया था। उस वक्त भी इस्लामाबाद पुलिस पार्लिमानी लॉजेस वो भी पार्लियामेंट का हिस्सा है। ठीक है, आप हिस्सा बनाए ना बनाए, लेकिन मुमासलत ढूंढनी पड़ती है। आप क्यों उसामा बिन लादेन को ढूंढते हैं? आप कराची चलें जहाँ IG सिंध को अगवा किया गया, मरियम नवाज़ के कमरे का, होटल के कमरे का दरवाज़ा तोड़ा, कैप्टन सफदर को ले गए और उसके वक्त के वज़ीर आज़म कहके लगा रहे थे कि अच्छा। तो ये मुख्तलिफ़ औकात में ये हरकतें होती रहती हैं। तो असल इशू ये होता है कि उसके बाद रेमेडी क्या करनी है। क्या पार्लियामेंट में फार्म 45-47 की गिरदान ख़त्म करके बैठना है? और जो मौलाना फजलुर रहमान ने भी कहा कि फिर अब बैठना तो यही है, चाहे हुकूमत है चाहे अपोजिशन है, चलना यहाँ है। तो कोई रास्ता निकाला जाएगा कमेटी में या उसका भी फिर बाइकाट किया जाएगा? क्योंकि स्पीकर ने सबके प्रोडक्शन ऑर्डर भी जारी कर दिए हैं, जो आज उन्होंने ही याद कराया कि असद कैसर साहब आप नहीं करते थे, उन्होंने तो आज इशू कर दिया। तो जमहूरियत को दोनों पलड़ों में यही होता है ना, हुकूमत और अपोजिशन, और फिर पार्लियामेंट का तवाज़ुन स्पीकर और चेयरमैन सेनेट बरकरार रखते हैं कि उसको कैसे चलाना है। तो अगर आज PTI को ये बात समझ आ रही है कि ये ज़्यादती है, और जो कि ज़्यादती है, मतलब उन्होंने जो ज़्यादती की जलसे में फ़ौज पे तनकीद की, उसको जवाब ये नहीं था ये घर आपने अरेस्ट करने, आप उनके घरों पे पहुंच जाते और कर लेते, ये तमाशा ना बनता। लेकिन इशू ये है कि स्टोरी गायब हो गई कि अली अमीन गंडापुर साहब ने क्या कहा, वो कहां गायब हो गए? स्टोरी नहीं गायब हुई, अली अमीन गंडापुर साहब भी गायब हैं 48 आवर्स से। वो अभी तक उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी तक वो नहीं आए, उन्होंने बयान नहीं किया। मतलब उनके पास तो दिन ही 11 रह गए शायद, अब 15 दिन की तड़ी के। तो वो भी, हम तो सारे काउंट डाउन करने पे बैठे हैं ना। मीडिया को भी उन्होंने लताड़ा, फीमेल एंकर्स को भी लताड़ा, उन्होंने छोड़ा ही किसी को कुछ नहीं, सारों को एक ही हल्ले में लेकर निकल चले। कोई बात नहीं जी, आप जज्बात में होते हैं, शायद उनको बड़ा स्टेज मिला था, वो मेन उसके मुकर्रिर थे, तो वो जज्बात में, आपको पता है ना सिंध के जो लोग थे वो भी जज्बात में आए थे, प्रेस रिलीज आई थी। तो ये सारी मुमासलतें कुछ थोड़ी थोड़ी चेंज करके ना, जगह, वेन्यू, मकाम, शहर, तो ये कहानियाँ वही हैं। अगर समझ लें पार्लियामेंटेरियन कि हमें बैठ के बात करनी है, तो फिर कोई तीसरा, जो आज बिलावल भुट्टो इशारों में बात कर रहे थे, तो फिर एस्टैब्लिशमेंट भी आपके साथ बैठ जाएगी। लेकिन आप तो खुद कुट्टी करते हैं, अभी कहते हैं बात भी उन्हीं से करेंगे। आज भी मशरूत किया है उन्होंने कि जो कि हम इनको रिहा कर देंगे तो उसके बाद, लेकिन एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी तो बहरहाल बनी। वो 8 सितंबर का जलसा भी था, मेरे ख्याल में बिल्कुल एक ऐसा रास्ता था कि अच्छे अंदाज से आप दबा के अपनी जो मुखालफत करनी है वो करें। मेरे ख्याल में कि गैर पार्लिमानी लफ्ज़ कहूँ क्योंकि पार्लियामेंट तो नहीं है, लेकिन ऐसी हदूद में ना जाएं, रेड जोन कह लें आप, रेड उसको कह लें कि रेड लाइन क्रॉस ना करें। आप सियासतदान हैं, आप बिल्कुल, मैं उसके हक में नहीं हूँ जो 3 घंटे की कहानी थी, आप उड़ा के रख दें उस बात को। आपको पहले ही रिलीफ बेमिसाल हाई कोर्ट्स में मिले हैं, अब भी मिल जाएंगे, कोई इशू नहीं है। लेकिन इशू ये है कि अगर आपको स्पेस मिल रही है और आपका 9 मई का जिक्र लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी नहीं आया, तो आप रास्ता ले लें। मेरे हिसाब में जमहूरियत के लिए तो यही बेहतर होता है ना कि फिर आप स्पेस जमहूरियत के अंदर ढूंढें। ये जो रेड लाइन, एक तो अली अमीन गंडापुर साहब ने रेड लाइन क्रॉस की और दूसरी रेड लाइन जो है वो पार्लियामेंट के अंदर क्रॉस हो गई। ये दो, क्या ये एक वो हर एक्शन का रिएक्शन, इसको हम कह सकते हैं कि ये रिएक्शन ज़्यादा सख्त था या वो एक्शन ज़्यादा सख्त था? देखिए 2-3 बातें हैं। पहली बात तो अभी मौलाना साहब की हुई। मौलाना साहब फरमा रहे थे कल तक कि जमहूरियत बेच दी गई है इस इलेक्शन में, असम्बलियाँ बेच दी गई हैं इस इलेक्शन में। उनके पास फिगर्स भी थे कि कितने की कौन सी असम्बली बेची। और ये इलेक्शन जो हैं ये 76 साल तारीख के बाप इलेक्शन है और ये नाकाबिले कबूल है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह भाव ताओ
19-20, 18-20, 15-20 ये जमहूरियत का हुस्न उनके करीब करीब आ रहा है, तो अब उनको एक लग रहा है कि ये 47 है, यानी किसी पार्लियामेंटेरियन को, कौम के वसीतर मुफाद में पार्लियामेंटेरियन को मैं होता तो मुझे ये शर्म आती है असम्बली में कहते हुए कि ये 47 है, यानी असली है जाली है, दूध यही पीना है, ये मेरा बेटा है या नहीं है, आज से मेरा बेटा है, ये हमारा घर है नहीं है, लेकिन मैं दाखिल हो गया हूँ इसमें। शर्म आनी चाहिए। इतने अरसे के बाद भी अगर आपका कोई भाव लग गया है, 19-20 हो गई ये तो इल्जाम लगा रहे हैं तो कौन? अभी तक तो भाव नहीं लगा ना, ये तो इल्जाम लगा रहे हैं वो कौम के, उन्होंने कहा है कौम के वसीतर मुफाद में हम आप बात करने देंगी, बात करने देंगी, बात कंप्लीट करने देंगी। नहीं, मैं कोई कहेगी कि उनका भाव लग गया है, मैंने कहा अगर, आप अगर नहीं समझती, मैंने कहा अगर कोई 19-20 हो गया है, अगर कोई इस तरह हो गया, कल मौलाना साहब जो फरमा रहे थे, मैं तो उसकी बात कर रहा हूँ, मैंने तो नहीं कहा ना, मेरे पास तो फिगर्स नहीं थे असेंबलियों, किसी ने पूछा उनके पास कि किसने असेंबलियां बेची, किसने खरीदी, किसी ने पूछा असेंबली में, उन्होंने खड़े होकर बात की थी, कोई पूछता ना। तो आज वो कह रहे हैं, आज क्यों पीटीआई क्यों पूछे? उनकी असेंबली वजीर आजम पूछे, हुकूमत पूछे, जिन पे इल्जाम लग रहा है वो पूछे, पीटीआई क्यों पूछे? पीटीआई के 3.5 पीटीआई सारे उनको थोड़ी सी दे दे, मेहरबानी करें, आपकी खास मोहब्बत है, लेकिन मेहरबानी करें उनसे, कुछ किसी झगड़े से निकाल भी दें, किसी झगड़े से निकाल भी दें पीटीआई को। ये मतलब आपको मुझे नहीं पूछना चाहिए, आपको मुझे बात नहीं पूछना चाहिए, आपको मुझे नहीं पूछना चाहिए। एक पाकिस्तान का सीनियर सियासतदान कह रहा है कि मेरे पास असेंबलियों की जो है कितने बिकी है, कितने की नहीं, मुझे आपको नहीं पूछना चाहिए, खुद पूछना चाहिए। पीटीआई ये इल्जाम तो वो लगाते रहे, अच्छा, लेकिन वो कह रहे हैं कि वसीतर मफाद में हम कानून साजी करेंगे। छोड़े जी वसीतर याद है ना, छोड़े वसीतर मफाद को, छोड़े, मैं नहीं मानता वसीतर मफाद, कौन सा वसीतर मफाद। दूसरी बात, ये जो होटल का कमरा हमारे सर पे अभी तक खुला हुआ है, पहले 16 महीने पीडीएम भुगत गई, चाचा जानी थे वजीर आजम, फिर निगरान उनकी हुकूमतें थी, एक्सटेंशन थी, अब फिर उनकी है। होटल की इन्वेस्टिगेशन करें यार, सजाएं दे, लटकाएं उनको जो जिसकी इतनी जरूरत थी कि होटल के कमरे को उन्होंने खोल तोड़ दिया। ये क्यों हमारे सर पे रोज रोज एक ये वो सर आरटीएस बैठ गई थी, तो भाई जिन्होंने बिठाई थी आज उनको उठाया और फलाना आपने उठाया, आपने उठाया, आरटीएस में उठाया नहीं, उसमें तो नहीं उठाया, आपने आरटीएस में उठाया, उठाना चाहिए मगर उठाया नहीं, उठाया तो हुआ है, आपने आरटीएस में उठाया। मेरे सवाल का जवाब नहीं, उसमें तो नहीं उठाया, तो उठाए ना उसमें। क्यों हमें सुनाते हैं रोजाना एक रटाए फिक्रे के वो। अच्छा, तीसरी बात आखिरी वो जो आपकी रिएक्शन की बात हो गई थी, अब बात ये है कि मुझे समझ नहीं आई कि जब 8 सितंबर के जलसे की इजाजत दे दी गई थी, उसके बाद मकबूजा कश्मीर वाला माहौल बनाने की क्या जरूरत थी? सही बात। आपने 22 अगस्त का जलसा मुलतवी करने के एवज 8 सितंबर की दे दी थी, तो ये 29 जगह पे इस्लामाबाद और वो, और मुझे समझ नहीं आई कि जब इनको साल बाद जलसे की इजाजत तकरीबन मिल गई, केपीके के बाहर पहला जलसा हो रहा था, इतनी बदजुबानी, इतनी बदकलामी, इतनी बदतहजीबी की क्या जरूरत थी? किसकी? ये पीटीआई को अपने जलसे में खुद फटने की क्या जरूरत थी? खुद का हाँ, अच्छा, क्या जरूरत थी स्टेज पे इतनी बदजुबानी और बदकलामी करने की? मुझे ये समझ नहीं आई। और फिर मुझे ये भी समझ नहीं आई कि जब अगर उन्होंने कर दी तो ये कहीं जहाज उतरे हुए थे जिसमें ये बैठ के गायब हो रहे थे कि जिस भोंडे और मज़का खेज अंदाज में गिरफ्तार ये बिल्कुल कोई समझ नहीं, कोई पता नहीं कि क्या है। और सारे यहाँ ये जो जामी जो बात कर रहे हैं ना भट्टी साहब के, एक पूरा फिजा बन गई। अली अमीन गंडापुर साहब ने इतनी ज़बरदस्त फिजा बना दी, हम उसको यही कह सकते हैं। उसके फौरन बाद पार्लियामेंट के ऊपर चढ़ाई और हमला, क्या ये कौन फैसले करता है, कैसे फैसले करता है, और क्या इससे फायदा तो पीटीआई को हुआ है सारा, अगर देखा जाए, अगर ये पॉलिटिकल गेम ही है तो? जामी, बस अल्लाह ही जाने कौन बशर है। भट्टी साहब मोहब्बती इंसान है, तो उनसे मोहब्बत से पेश आए आप और आपके पैनलिस्ट। मेरी ये दस्तबदस्ता आपसे गुजारिश है। दूसरी जो अली अमीन गंडापुर साहब का आपने जिक्र किया, मुझे कुछ इत्तलात ऐसी हैं कि आज भी जो इजलास का ताखीर से हुआ और कुछ अरकान का वहाँ उनको मशवरा था कि वो जो इस सारी सूरत हाल के हवाले से पब्लिक को ऑन बोर्ड करना चाह रहे हैं, क्योंकि गायब है ना जी, पहले भी गायब हुए और अब भी 48 घंटों से वो मंजर आम पर नहीं आए। कोर कमेटी का इजलास हुआ, तब भी वो असद उमर और असद कैसर के साथ, अपना उमर अयूब और असद कैसर के साथ मौजूद नहीं थे। तो एक इत्तला थी कि आज वो किसी वक्त एक वीडियो पैगाम जारी कर सकते हैं। तो खबर ये है कि वो गालिबन जेल बैठे जनाब इमरान खान साहब से या मुलाकात के ख्वाह हैं या कोई पैगाम रसानी के ख्वाह हैं कि उसके बाद फिर
بتایا جائے کہ تصویر کس حد تک واضح کرنی ہے. ایک تو بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو ابھی عامر الیاس رانا صاحب نے ذکر کیا نا کہ پروڈکشن آرڈر جاری نہیں ہوتے تھے, نیشنل اسمبلی میں بالکل یہ فیکٹ آف دی میٹر ہے. میں آپ کو پنجاب اسمبلی کی بات بتا سکتا ہوں, پرویز الہی صاحب اسپیکر ہوا کرتے تھے. یہ کانٹری ٹو دی انسٹرکشنز ہی یوزڈ ٹو ریسیو فرام دی پی ٹی آئی لیڈرشپ, اس کے باوجود وہ حمزہ شہباز کے پروڈکشن آرڈر جاری کیا کرتے تھے اور کافی ان کو اس سلسلے میں ناراضی مول لینا پڑتی تھی. کچھ روایات تھیں جس کا وہ حیا کرتے تھے, ادروائز تو صورتحال پی ٹی اے کے دور میں بھی کچھ بالکل بالکل. اور پہلے یہ ہوتا تھا, ہم نے دیکھا جنرل مشرف کے دور میں پروڈکشن آرڈرز آتے تھے, اس وقت بھی لوگ جو ہے وہ پروڈیوس ہوتے تھے. قومی اسمبلی میں ہوئے کچھ, خواجہ سعد رفیق صاحب کے ہوئے, جاوید ہاشمی صاحب کے نہیں ہوئے کیونکہ وہ ٹریزن کیس میں تھے. لیڈر بنائے. میں تو چونکہ اس وقت کور کر رہی تھی نا, تو جاوید ہاشمی صاحب کے جامی یاد ہوگا آپ کو. آپ ٹھیک فرما رہی ہیں, آپ ٹھیک فرما رہے ہیں. جو اس سے دوسرا نقطہ تھا وہ یہ تھا کہ ایک تو جو جلسے میں علی امین گنڈا پور صاحب نے گفتگو میں جو نو بال کی, تو اس کے بعد اس سے پہلے حکومت بھی جلسے کو خود لائم لائٹ پہ لے آئی تھرو دیئر میئرز اینڈ ٹیکٹکس. اتنی ہائپ کریٹ کر دی, اسے لائم لائٹ میں لے آئے, اتنی کنٹروورسیز پیدا کر دی, کنٹینرز پوائنٹس بند کر کے لوگوں کو آنے جانے میں دقت ہو رہی ہے, ایسی کوئی قیامت نہیں آئی تھی. دونوں نے نو بالز کی. لیکن اس کے بعد جو یعنی جلسے سے پہلے اور جلسے کے دوران جو گفتگو, جس کو میں نو بال کہہ رہا ہوں, اس کے بعد جو تیسرا مرحلہ تھا جو پارلیمان کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا, وہ تو سمجھیں آپ نے پچ ہی اکھاڑ دی. اور پچ اکھاڑنے کا نقصان یہ ہوا کہ جو میچ جاری رہنے کا کوئی امید تھی, امکان تھا, اس کا بیڑا غرق ہو گیا. پی ٹی آئی کی جو دستیاب قیادت ہے اس کے حوالے سے پی ٹی آئی کے اپنے دوست شکوہ شکایت کیا کرتے تھے کہ ان میں دم خم نہیں ہے. اس ساری ایکسرسائز کا نقصان یہ ہوا کہ, اور فائدہ بھی ہوا پی ٹی آئی کو, کہ پی ٹی آئی کی دستیاب قیادت کو اسٹیرائڈ لگ گیا. اسٹیرائڈ کی وجہ سے آپ دیکھیں اسد کیسر صاحب آج کیا 3 مطالبات کر رہے تھے, عمر ایوب صاحب کیا بات کر رہے تھے, پریزیڈنٹ گوہر آج کیا بات کر رہے تھے, اور جو کے پی اسمبلی میں جو گفتگو ہو رہی ہے وہ کیا ہو رہی ہے. تو ہم نے, حکومت نے ان سب کو, بلاول بھٹو نوجوان سے سیاسی اختلاف ضرور رکھے لیکن اس سے سیکھنا چاہیے. ہی واز دیئر ٹو ٹیچ دیم بوتھ کہ حکومت کا کام آگ بجھانا ہے, آگ لگانا نہیں ہے. لیکن اسد کیسر صاحب کا ایک جملہ ایسا ہے جو میرا خیال ہے معنی خیز بھی ہے اور اس سے راہ نکل سکتی ہے. وہ انہوں نے بات تو بلوچستان کی اور کہا کہ اس کے اوپر سیریس طریقے سے سٹیک ہولڈر کے ساتھ بیٹھک ہونی چاہیے. چلیں یہاں نہ صحیح, وہاں نہ صحیح, کسی اور بہانے صحیح, لیکن بات تو جو ہے وہ خواجہ شیراز صاحب. لیکن مجھے آسما جی نظر نہیں آ رہا, مجھے نظر نہیں آ رہا. گورنمنٹ از آل سیٹ ٹو ڈیل ود دیم آئرن ہینڈ. اور اوپر سے ان کا جو بیانیہ جواب آپ نے انہیں دے دیا, جواز دے دیا پی ٹی آئی کو. آپ نے آج علیمہ خان صاحب کا ٹویٹ پڑھے نا, وہ لکھ رہی ہیں 35 سطروں کا ٹویٹ ہے ان کا کہ عمران خان نے یہ پیغام جاری کیا ہے. وہ تو شکوہ کر رہے ہیں کہ مجھ سے دھوکا ہوا, چیٹ کیا گیا, اینڈ پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ their word of honor is worthless. تو یہاں تک آپ نے پہنچایا کیوں؟ ہم تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی اس کمیٹی کے امکانات جو روشن ہوئے بھی نہیں تھے, وہ امکانات وہ دیے بجھ گئے ہیں. عامر الیاس رانا صاحب, اس سے پہلے کہ میں اون عباس صاحب کے پاس جاؤں, لیکن اس کا مطلب ہے کہ وہ جو امکانات تھے کہ ایک پارلیمنٹ کے اندر بات کریں گے, گفتگو ہوگی, اس کے اوپر بھی بتائیے. اور دوسرا, کہاں تھے, کہاں ہیں علی امین گنڈا؟ دیکھیں نا, وہ ابھی کر تھے ورڈ آف آنر, تو وہ عمران خان نے چودھری نثار کو لکھا تھا ٹیک مائی ورڈز, میں اس سے آگے نہیں جاؤں گا. یہ ہمیشہ سے ہی ورڈ آف آنر ہوں یا ٹیک مائی ورڈز ایک ہی بات ہے کہ سینکٹیٹی پھر ہوتی ہے اور نہیں ہوتی ہے. تو علی امین گنڈا پور صاحب کو اون عباس صاحب کو ہی بتانا چاہیے, کیونکہ ہم اگر بات کریں گے تو پھر اچھی بات نہیں ہوگی. کیونکہ اتنی بہادری کے بعد اس کو بزدلی کہیں گے, دانشمندی کہیں گے. دانشمند ہوتے تو یہ اپنی پی ٹی آئی کے پولیٹیکل راستے کو بند نہ کرتے. میرے حساب میں تو انہوں نے عمران خان کو مشکل میں ڈالا, عمران خان نے اب انہیں ڈال دیا کہ پیچھے نہیں ہٹنا اور اپنی پوری پارٹی کو آگے لگا دیا. یوسف رضا گیلانی کا میں پروڈکشن آرڈر کے حوالے سے نام لینا چاہ رہا تھا, لیکن میں پہلے کروں گا. وہ بھی بلی چڑھے تھے زرداری صاحب کی کہ خط نہیں لکھنا, انہوں نے وزارت عظمیٰ چھوڑ دی اور توہین عدالت بھگت لی. تو لوگ پھر کرتے ہیں, شاید گنڈا پور صاحب کو اب دیکھنا پڑے گا کہ وہ کتنی دیر تک آگے عمران خان صاحب کے اس کال کو لے کے چلتے ہیں کہ میں ان کے پیچھے کھڑا ہوں اور بالکل ان کے ساتھ چلیں. لیکن یاد ہوگا بے نظیر بھٹو مرحومہ کی ناراضگی مول لے کے انہوں نے اس وقت پی ایم ایل این کے لوگوں کے پروڈکشن آرڈر یوسف رضا گیلانی نے بھی جاری کیے تھے. ٹھیک ہے, ہسٹری میں اگر ہم جائیں گے نا تو ہم صرف ہوٹلوں کے کمروں میں بند ہوں یا رٹے ہوئے دوسرے فکروں کو بولیں. یہ جب بھی آپ کو بات کرنی ہوگی تو جو مماثلت کے کیس ہوں گے ان کو ساتھ لانا پڑے گا. وہ اس لیے لانا پڑتا ہے کہ بھائی بات کرنی ہے نا تو سب کو اکٹھا کر کے پھر اس بیگیج سے جان چھڑا کے آئندہ کے لیے کوئی لاہے عمل بنا لیں کہ کوئی بھی اس میں کم نہیں رہا, کوئی
पीछे नहीं रहा ज़्यादा, सब ने अपने अपने दौर में जब जिसके आपको पास उसके इम्कानात नहीं लग रहे? देखिए मुझे दो चीज़ों की कमी नज़र आ रही है। एक शहबाज शरीफ गुम है, एक स्पीकर को आईजी की बजाय वजीर दाखिला को तलब करना चाहिए था। वो क्यों नहीं कर सकते? हाँ, मतलब यही मैं बात कर रहा हूँ कि शहबाज शरीफ खुद आते, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी लेते, वजीर दाखिला को तलब करते स्पीकर के, जनाब यहाँ आके मुझे आपकी स्टेटमेंट चाहिए। यहाँ आपके और हमारे दोस्त एंकर्स उनके बारे में बात कर रहे हैं, जामी कह रहे हैं कि वो कर सकते हैं उनको तलब। नहीं देखिए मैं इस चक्कर में नहीं हूँ, क्योंकि तलब तो आप वो कहते थे ना, ये फौज है, क्या क्या नहीं कहा कि तुम ये हो, तुम मुलाजिम हो, क्या क्या करारदादें आ रही हैं। तो लोग कह रहे हैं ना, करारदाद JUI के रुकन ने KP में कहा पिछलों को भी साथ ले आओ तो हम तुम्हारे साथ खड़े हो जाएंगे। वो जिस RTS को आज हम ढूंढ रहे हैं ना, वो पिछले उन्हीं में है। फौज का मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, उन्होंने जो प्रेस रिलीज जारी किया, उन्होंने DGISI को साइड पे कर दिया, उन्होंने उस वक्त के आर्मी चीफ को साइड पे कर दिया और टॉप सिटी को ले आए, ठीक है, और फिर पोस्ट रिटायरमेंट पे आ गए। इदारे ने अपने बंदों को उनके जो सरकारी अहकामात पे बजावरी थी वो सारे बचा लिए, अमल में मुदाखलत थी, उसमें उनको बचा लिया, प्रेस कॉन्फ्रेंस में तस्लीम किया कि हम ये काम करते रहे। और इमरान खान ने भी कहा कि मैं तो बिल पास करा सकता था, ये मेरे तादी थोड़े थे, ब्लैकमेलर थे। बिल्कुल। अच्छा, मैं ये जो वजीर आला पे अगर आ जाएं, मेरे ख्याल में बजाय बहस होने के ना, उनको अपनी पोजीशन वाजे करनी चाहिए। जितनी बहादुरी उन्होंने की थी ना जलसे में, उससे 10% पे आके सच बता दें, उनकी गलती थी तो मान लें, क्या मसला है, हम क्या कहेंगे कि क्यों मान रहे हैं? वाकई सही बात है। ये सवाल तो देखें ना, अब परसों से लेके अब तक, यानी 8 घंटे वो गायब रहे, फिर उसके बाद कहा कि वो असेंबली में बयान देंगे, फिर कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, फिर कहा कि वीडियो पैगाम आएगा। बहरहाल ये एक बड़ा एक मैटर ऑफ कंसर्न है कि एक सूबे का वजीर आला जो है वो गायब रहा है, या उनके भाई ने कहा अपनी मर्जी से वो मीटिंग्स में थे, लेकिन सवालात तो अपनी जगह पे है। कहाँ है अली अमीन साहब? अच्छा, इसमें ना थोड़ा सा ना चीजें सिंपल नहीं होती जितनी नजर आ रही होती। आई थिंक वन शुड अप्रिशिएट कि अगर इस वक्त सैनिटी प्रिवेल कर रही है, कहीं पे कोई वाइज अप्रोच आ रही है CM KP की तरफ से, तो उसको उस एंगल से देखना चाहिए। मे बी कुछ शायद ऐसी डिटेल्स हो जो शायद इस वक्त कौम के साथ शेयर करना वुड बी डेंजरस। तो अगर वो 2 दिन या 3 दिन के लिए उन चीजों को अपने तक रखना चाह रहे हैं, और ये जो स्टेटमेंट्स आ रही है ना कि उनकी वीडियो स्टेटमेंट आ रही थी या वो KP असेंबली जाके खिताब करेंगे, ये सोशल मीडिया की खबरें थी, उनकी तरफ से ऐसी कोई बात नहीं। सो विद इन अ डे और सो वो आ जाएंगे। हैविंग सेड दैट, एवरीबडी नोज कि वेयर ही वाज। अब उनके जो मुज़ाकरात थे या कोई बात हुई है, शायद दोनों पार्टीज इस वक्त मुनासिब ना उन चीज डिटेल लाना, तो आई मीन दिस इज फॉर द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द थिंग। लेकिन अगर आप देखा जाए कि क्या इस वक्त जो हमारे साथ हो रहा है, मैं आगे चला जाता हूँ, एक चीज आपको आज मजे की सुनाता हूँ। अभी आपने कहा आईनी अमेंडमेंट, भट्टी साहब ने जिक्र किया आईनी अमेंडमेंट के हवाले से, तरमीम के हवाले से। जो 2 ऑप्शंस हमारे MNAs को दी जा रही हैं इस आईनी अमेंडमेंट के हवाले से, और जिसमें रियासत खामोश है या रियासत का कहीं ना कहीं रोल होगा, या तो 20 करोड़ रुपए ले लो, या फिर ये कि माओ बहनों बेटियों जो है ना वो उठा ली जाएगी। हमारा एक MNA सादुल्ला बलोच, ही वाज ऑफर्ड मनी 20 करोड़। ये आप ऑन द रिकॉर्ड बात कर रहे हैं ऑन अब्बास साहब, ये बहुत बड़ा इल्जाम है। 20 करोड़ की ऑफर्स, आज उसकी बीवी और उसकी बेटी को अगवा कर लिया गया, ठीक, बिकॉज वो पैसे नहीं। सो जो शख्स इस वक्त हक पे खड़ा है वो अपनी गैरत में बैठेगा। इस मुल्क में कौन सा कानून चल रहा है? आप समझ नहीं है, किसी अली बिन गंडापुर आगे डिटेल बता दे, विल दैट सर्व द पर्पस? जो असल इशू है कि पार्लियामान में जो कुछ हुआ या सादुल्ला बलोच की बीवी या बेटी के साथ हुआ, ये तो आप कह रहे हैं ना, इसको वी हैव टू चेक इट आउट। बिल्कुल, आपका जो स्टेटमेंट है, मैं नहीं कह रही गलत है, मगर वी हैव टू चेक इट आउट जो आप कह रहे हैं कि क्योंकि बहुत संगीन इल्जाम है ऑन अब्बास साहब। हमारी एक बनाना रिपब्लिक है, यकीन जानिए। मैं एक अर्ज करूं, मैं एक आप अर्ज करूं, हमारी इस वक्त बनाना रिपब्लिक बन चुका है, किसी की कोई इज्जत महफूज नहीं। बार बार कहते हैं जी अली अमीन गंडापुर ने सहाफियों के खिलाफ बात की, फेयर एनफ, चलो मिसोजिनस कमेंट्स के वाले से बात किया। यकीन जानिए अगर उसको PTI पे फिट किया जाए तो हमारे साथ जो पिछले 1.5-2 साल में हमारी माओ बहनों बेटियों के साथ हुआ है, आज घर में बैठी खातून अगर इंस्टा के ऊपर खान के हवाले से कोई पोस्ट करती है तो रात को नफल नमाज पढ़ के सोती है, सुबह को उसको उठा के न ले जाए। जहां घरों में माएं बहनें बेटियां अपनी एक आइडियोलॉजिकल अटैचमेंट की वजह से, मगर देखिए ना, इसमें सहाफियों का तो कोई कसूर नहीं है ना सर। सहाफी तो हर तरफ कवर करते हैं और वो हर तरफ से बेचारे ज़ेरे अताब होते हैं, उनको टारगेट करने का मकसद क्या? PTI को नुकसान नहीं हुआ? ख्वाजा आसिफ की स्टेटमेंट नहीं, ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट थी ना, ख्वाजा आसिफ साहब की जो स्टेटमेंट थी कि जी हमारी खवातीन जो है ना वो आसमान से उतरी है, जितना कुछ हमारी खवातीन के साथ हुआ हमें इस किसी के साथ भी नहीं होना चाहिए, किसी खातून के क्यों, आखिर खवातीन के ऊपर ही बात क्यों होती है? मुझे तो ये समझ नहीं आती। भट्टी साहब तो नहीं है ना कि आप दीगर खवातीन को भी निशाना बनाएं। जो सॉफ्ट टारगेट है वो इधर की हो, PTI की खवातीन हो, नून की हो, सहाफी हो, उनके ऊपर बात ही क्यों होती है? ये एक सबसे बड़ा अलमिया है ना।
اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان دور میں میرے خیال کہ کوئی ایک آدھ ڈیلے ہو سکتا ہے، لیکن نیب ریمانڈ سے پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے، جیلوں سے پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے. کس کے؟ سارے. حمزہ شہباز صاحب جاتے تھے، ادھر سے شہباز شریف صاحب آیا کرتے تھے، ادھر سے سارے احسن اقبال صاحب آیا کرتے تھے. نہیں خورشید شاہ صاحب تو خیر وہ پونے 2 سال ہاسپٹل میں تھے، نہیں تھے. لیکن 19-20 کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں، یہ نہیں کہہ رہا کہ ساروں کے ہوئے، لیکن ان پروڈکشن آرڈرز میں انٹرویوز دیا کرتے تھے، ہیپی برتھ ڈے کے کیک کاٹا کرتے تھے، اور لمبی لمبی پارٹی صدارتیں میٹنگ کرتے تھے، صبح سے شام تک رہا کرتے تھے. اور خواجہ سعد رفیق صاحب 2-3 دن ادھر فیڈرل لاجز میں رہتے تھے پروڈکشن آرڈرز پر. اور یہ حالانکہ میں اس دن بھی خلاف تھا پروڈکشن آرڈرز کے، آج بھی خلاف ہوں کہ جو بندہ اندر ہے، جو بھگت رہا ہے، جو ریمانڈ پہ ہے، ہم نے اس کا مذاق بنایا ہوا ہے کہ آپ وہ ریمانڈ پہ، آج میری تفتیش کا دل نہیں کہ اسمبلی کا اجلاس بلاؤ. وہ آغا سراج درانی صاحب نیب سے نکلتے تھے، اسمبلی کے اسپیکر کی چیئر پہ بیٹھتے تھے اور پوری اسمبلی چلاتے تھے. تو یہ کیا مذاق ہے؟ یا تو آپ قانون ہے نا ایک پرووائڈڈ ہے، اور اسی ملک میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن وہ پی ٹی آئی ہو یا پی ایم ایل این ہو یا پیپلز پارٹی ہوتی رہی ہے، تو آپ تسلیم کرتے ہیں. میں بالکل اس سے تسلیم نہیں کرتا. اور دوسری بات یہ میری رائے ہے نا، اور میں اس میں ایک حق میں نہ کل تھا نہ آج تھا. کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہوئی کس طرح اس ملک میں؟ سیاستدانوں کی کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہوئی ہے. تو پھر یہی تو میں لیکن میں پروڈکشن آرڈرز کی بات کر رہا ہوں، میں پروڈکشن آرڈرز کی بات کر رہا ہوں نا. یہ نہیں رعایت ہونی چاہیے. جب ایک ملزم اندر ہے، جب ایک مجرم ہے، نہ وہ اس کو 8 ہفتے کے لیے گھر جانا چاہیے، نہ لندن جانا چاہیے، نہ پروڈکشن آرڈر پہ آ کے ہیپی برتھ ڈے کے کیک کاٹنے چاہیے. اس کو ہی شوڈ بی اکاؤنٹیبل، اور اندر ہونا چاہیے اس کو. اور خواہ وہ کون ہو، بڑا ہو. مجھے تو پروڈکشن آرڈر نہیں، ڈاکٹر شاہد مسعود اندر تھا، پروڈکشن آرڈر جاری کرتے نا. پارلیمنٹ کا استحقاق ہے نا، انہوں نے ایک قانون ہے وہاں پہ موجود کہ 6 لاکھ کا حلقہ محروم نہ ہو. آپ کو اس کی جو فادر آف کانسٹیٹیوشن ہے، ایک میری بات سنیں، ایک ہمارے لیے بھی قانون پیدا کر لیں. سارے قانون ان کے لیے تو ہے، تو آپ استحقاق ان کی، عزت ان کی، قدر ان کی، ہمارا کوئی نہیں قدم قدم پہ چھتر. اچھا ایک نہیں 2 پاکستان نہیں ہونے چاہیے، یہ بات درست ہے کہ ایک نہیں 2 نہیں، ایک پاکستان. وزیر اعظم اور دوسری بات ہے میں بریک لے لوں، میں بتا دوں جو وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنانا، گورنر ہاؤسز انہوں نے کھولنے تھے، وہ کیوں بند رہے؟ اس میں کوئی جنرل باجوہ آ کے کہتے تھے کہ جناب بالکل نہیں کھولنا ان کو عام آدمی کے لیے. اس میں کتنا ٹائم لگنا تھا. یونیورسٹی کے لیے اجلاس ہو رہے ہیں، گائے بھینس دکھا رہے ہیں، گاڑیاں لے رہے ہیں، نئی خرید رہی ہیں، پرانی بیچ دی ہیں. تو یہ پرائم منسٹر صاحب کس کو سودا بیچ رہے تھے کہ یہ تو لوگ سائیکلوں پہ آتے تھے اور وہ ہیلی کاپٹر سے نیچے نہیں اترے اس ملک میں، بنی گالا سے یہاں تک. یہ 2 عملیاں ہیں نا، ایک نہیں 2 پاکستان ہیں. نہیں مگر جیل کے اندر بھی پھر سب کو دینا. یہی بات ہے نا. اس میں شہزاد اکبر نیب کے دفتر لاہور میں بیٹھا کرتے تھے، وہ میجر صاحب تھے نا، وہ جو کہتے تھے بندہ چک لے اور کاغذ بنا لیں گے. ایک 3rd کلاس تھانے دار سے بھی پرلے درجے کے وہ ڈی جی نیب تھے، جن کی ڈگری کو سپریم کورٹ کے ویریفائڈ ججز نے ویریفائی کر دیا بغیر کسی چیک کرائے کے. یہاں پہ بہت کچھ ہوا ہے. یہاں کھلیں، آپ سب کچھ کھول لیں تاکہ اچھا اور برا یہ جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن پارلیمنٹ کے پاس آئی ہے کہ وہ بات کرے. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ معافی، اس میں ہے کہ پہلے جرم قبول کرو، بتاؤ کہ میں نے یہ گند کی ہے، پھر آگے چلنا ہے. تو یا تو کر لیں، ورنہ پھر ہم اور آپ بھگت رہے ہیں، عام آدمی نے بھگتنا ہے. اور وہ بھگتتا رہے گا، ایلیٹ کلاس حکمران ہو یا اپوزیشن ہو. صحیح بات. ان کے وہ جو بھٹی صاحب کہہ رہے ہیں ان کے پروڈکشن آرڈر بھی ہونے ہیں، ان کے سب کچھ ہونے. نہیں اچھا میں ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں، وقفے پہ جا رہے ہیں. نہیں میں ایک سوال چھوڑ کے یہ ہے کہ میرے گھر کی میں کا اتنا احترام نہیں ہے میری چادر 4 دیواری کا جتنا پارلیمنٹ کا ہے. میری گھر میں عورتیں کو اٹھا کے اگر باہر کھڑا کر دیں، ان کے دوپٹے چھین لیں، ان کی بےزتی کر دیں، ان کو اندر ڈال دیں، مجھے کبھی بھی کوئی پکڑ سکے. میرا کوئی احترام نہیں، میرا کوئی پروڈکشن آرڈر ہر انسان کا ہونا چاہیے. اور دوسرا بے نظیر بھٹو کے ساتھ کیا کیا ہوا، یہ کمرہ توڑ کے وہ جو آئی جی صاحب اغوا ہوئے تھے، کیوں بے نظیر بھٹو کے دکھ ہیں آپ کو؟ اس ملک میں قدم قدم پر بے نظیر بھٹو کے ساتھ پاکستان کی سابق وزیر اعظم ہے، ان کو آپ نے سڑک پر مار دیا ہے بھائی. میں کہہ رہا ہوں دکھ ہوا ہے، تکلیف ہوئی ہے، لیکن صرف بے نظیر کروڑوں صرف بے نظیر کیوں؟
اس ملک میں ہر قدم پہ بے نظیر کی کوئی ریپ ہو رہا ہے، کوئی مار رہا ہے. کو آپ ہر قدم پہ نہ لے کے جائیں نا. صرف فریال تارپور کیوں، صرف فریال تارپور نہیں، وہ میں ایگزامپل دی صرف فریال تارپور کیوں، صرف مریم نواز کیوں، صرف بے نظیر بھٹو کیوں، صرف کیوں. آپ 2 منٹ بعد بے نظیر بھٹو، بے نظیر بھٹو قدم قدم پہ 112 خواتین جیلوں کی ہے. وہ جذبات میں آ گیا. کیسی بات کرتی ہیں؟ میں بریک کے بعد آپ سے کرتی ہوں، جذبات میں آ گیا. چھوٹی سی بریک، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جامی، اب ظاہر ہے کہ یہ جو میثاق پارلیمنٹ ہو یا میثاق جمہوریت، ہم ایک ایکسٹینشن جمہوریت، میثاق جمہوریت کی طرف بڑھ رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں آپ کو کوئی ہوپ نظر نہیں آ رہی. کل علی ظفر صاحب میرے پروگرام پہ تھے، وہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی پارلیمنٹ ایک ہوپ ہے. اور اون عباس صاحب بھی، یہ جو سب لوگ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہیں، میرا خیال ہے کہ کیا یہ وقت نہیں آ گیا کہ سب چیزوں کو سمیٹ کے آگے بڑھا جائے اور اس اپرچونٹی کو ضائع نہ کیا جائے؟ وہ کسی نے کہا تھا نا کہ طوفان کی زد میں تھے خیالوں کے سفینے، میں الٹا سمندر کی طرف بھاگ رہا تھا. تو ہماری بھی صورتحال کچھ ایسی ہے. ہم مرضی کا سچ سننا چاہتے ہیں اور اپنی مرضی کا سچ تراشنا چاہتے ہیں. اگر اس چیز کا ادراک ہوتا تو ہم یہاں تک پہنچتے کیوں ڈیڈ اینڈ کے اوپر؟ کیا ہمیں نہیں معلوم کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا عالم کیا ہے؟ کیا ہمیں نہیں معلوم کہ اکنامک انسٹیبلٹی کا عالم کیا ہے؟ کیا ہمیں نہیں معلوم کہ ہم انٹرنیشنلی کہاں ریٹ ہو رہے ہیں؟ کیا ہمیں نہیں معلوم کتنے بچے اسکولوں سے باہر ہیں؟ صحت، تعلیم، پولیو، ان سب کی، ڈائبٹیز کی، ہارٹ کی ایشوز کی، کینسر کی ایشوز کی کیا صورتحال، عام شہری کی زندگی کیا ہے، سب کو پتہ ہے. لیکن اس نقطے پہ میں اگری کروں گا کہ جب پارلیمان تک بات آئی تو سب کو چارٹر آف پارلیمان کا یاد آیا. ادروائز عوام کس حال میں ہے، سیاسی عدم استحکام نے کیا مصیبت برپا کی ہوئی ہے، اس پر ضد، ہٹ درمی، انا، اپنے جو پھڈے ہیں اس پہ وہ قائم و دائم رہے ہیں. مثلا تازہ چیز دیکھیے، آپ نے وہ چارٹر آف پارلیمان کی بار بار بات کر رہی ہیں. اطاعت آرڈر صاحب کہتے ہیں پارلیمان کے اندر سے کسی کو نہیں اٹھایا گیا. تو پھر بھائی وہ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کس کے لیے بنائی گئی ہے؟ پھر 2 الیکٹریشنز، 1 جنریٹر آپریٹر، 2 فائر فائٹر جو ہے ان کو معطل کیوں کیا گیا ہے؟ سارجنٹ ایٹ آرمز بیچارے کا کیا قصور تھا؟ وہ پنجابی کی کہاوت یاد آ رہی ہے، میں ریپیٹ نہیں کروں گا. اردو اس کا کچھ یوں ہے کہ ہاتھیوں کی لڑائیوں میں جو ہے نا گھاس کا نقصان ہو گیا. یہ اس طرح سے انٹینشن دیکھیں ان کی کتنی ال انٹینشن ہے. ہاؤ دے آر ٹرائنگ ٹو پورٹریٹ. جو صورتحال خان صاحب کے دور میں برپا تھی اس سے کئی گنا زیادہ اب صورتحال ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. لیکن یہ اس لیے ہے کہ یہ اس سے آنے والے دنوں میں یہ اس سے کئی گنا زیادہ ہوگی. رہنما جو ہم کہتے ہیں ابھی پروگراموں میں جو بھی سیاستدان شریک ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں فلاں جماعت کے رہنما، یہ رہنمائی کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں یا ہمیں لڑانے کے لیے آئے ہوئے ہیں یا ہمیں امید ختم کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں؟ یہ کاہے کی رہنمائی ہے کہ آپ ہمیں ایک راستہ نہیں دے پا رہے کہ آگے کیسے بڑھنا ہے؟ مگر راستہ تو بہرحال دیکھیں نا، اب ایک بات تو ہے نا، اور عباس صاحب جو جامی بھی بات کر رہے ہیں، مگر اس میں ایک تھوڑی مجھے اس لیے میں مثبت ہوں کہ بہرحال پارلیمنٹ نے ہی حل نکالنا ہے نا. کیا ہی اچھا ہو بیرسٹر گوہر نے جیسے مشروط کیا، سب لوگ واپس آئیں، کوئی ایک کمیٹی بیٹھے، خان صاحب کے بھی مطالبات ہیں ان پہ بات کریں. مگر خان صاحب کہتے ہیں میں نے سیاستدانوں سے بات تسلیم نہیں کرتے، بیٹھنا کیا ہے؟ ایک دوسرے کے وجود کو جب تک تسلیم نہیں کرتے مل کے وہ تو بالکل. اور عباس صاحب، خان صاحب کیا مان لیں گے؟ وہ کہیں گے کہ پارلیمنٹ میں بیٹھے؟ دیکھیں، آپ کبھی بھی کوئی اس طرح کی نیگوشیشن سٹارٹ کرتے ہیں اس کے لیے کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہوتے ہیں. وہ سی بی ایمز ہمیشہ ریاست کی طرف سے آتے ہیں، حکومت کی طرف سے آتے ہیں، اپوزیشن کی طرف سے نہیں آ سکتے. سو اگر فار ایگزامپل یہ والا ایونٹ اٹھا لیتے، یہ جو پرسوں رات ایونٹ ہوا ہے، میں نے جس طرح آپ کو ایکسپلین کیا، لٹرلی لفظ بہ لفظ ایسے ہی ہوا. آپ ابھی نسیم شاہ سے نسیم شاہ کا نام لکھیں، یوٹیوب پہ جا کے دیکھیں، وہ تھانے میں بیٹھا سٹیٹمنٹ دے رہا ہے کہ کیسے رات کے اندھیرے میں وہ مسجد میں سویا پڑا تھا، اس کو گردن سے اٹھا کے لے گئے. سو اگر آپ آج چاہتے ہیں کہ جی چلے پارلیمان کو رول پلے، تو اسپیکر صاحب کو چاہیے کہ اب بھی آئیڈینٹیفائی کریں، جیسے کہ اپنا جامی صاحب نے، کسی نے کہا کہ جی آپ بلا لیجیے منسٹر، اس سے پوچھیں وہ کون لوگ تھے جنہوں نے آ کے ان کو وہاں سے گھسیٹ کے باہر پولیس کے حوالے کیا ہے. سی سی ٹی وی فوٹیج دکھا دیں ہمیں، اور پروڈکشن آرڈر جاری کر کے 8 لوگوں کو آ کے بٹھا دیں، ہمیں بھی فیل ہوگا. اگر یہ لوگ 10 دن کے بعد، جو کہ اب ان کا اس وقت فزیکل ریمانڈ چل رہا ہے، 10 دن کے بعد ان کی آگے ضمانتیں ہو کے جب آئیں گے، there is no CBMs. یقین جانے یہ 10 لوگ جب آ کے اسمبلی میں اپنی سیٹ پہ بیٹھیں گے،
تو جو پہلی اینتھم کی ایک تقریر ہوگی وہ اپنی مثالی ہوگی، وہ اپنی لیگیسی بات کریں گے۔ بالکل آپ کی بات درست ہے، سی بی ایمز ہونے چاہیے، بالکل سی بی ایمز ہونے چاہیے، لیکن عوان عباس صاحب سی بی ایم تو علی امین گنڈاپور صاحب بھی کر سکتے تھے، وہ تو طالبان کی بات کر رہے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آئین کو نہیں مانتے۔ مزے کی بات پتہ ہے، ہم سارے علی امین کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ علی امین سے لے کے 9 مئی تک کے اگر آپ اس 1.5 سال کو ڈسکس کریں تو آپ کو علی امین بہت کلیئرٹی سے نظر آئے گا کہ اس پوری جماعت سے سب سے پہلے آپ اوپر عمران خان صاحب سے شروع کریں، صرف ایک بھی یقین کریں، میں آپ کو کیسے بتاؤں، عدت کے کیس پہ جب ڈسکرپشن پڑھا کرتے تھے نا اور جب ہم سٹیٹمنٹس دیکھا کر رہے تھے، ہماری آنکھیں شرم سے جھک جایا کرتی تھی۔ سو دیر از اے بیک گراؤنڈ ٹو اٹ، آپ بغیر کانٹیکسٹ کے بات نہیں کر سکتے۔ جو کچھ اس پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ، پارٹی کے ساتھ کیا گیا ہے، آئی تھنک جس فریم آف مائنڈ سے وہ ریفلیکٹ کر رہا تھا، آپ وہ تو دیکھیں۔ آپ صرف ایک جلسہ اٹھا لیں، 3 جلسے کینسل کیے اور آخری جلسے پہ جو کچھ علی امین کے ساتھ ہوا، حتیٰ کہ اس نے ان لوگوں کی بات مان کے ایک انٹرونشن میں کرایا کہ شاید اس دن کے جو علماء یا جو لوگ بھی آ رہے تھے ایک مذہبی جماعت کے لوگ، وہ اس دن مبارک ثانی کیس میں کہیں سپریم کورٹ پہ حملہ نہ کر دیں، فار دا بیٹرمنٹ آف دا مطلب اسلام آباد کی فیڈرل ٹیریٹری کے لیے اس نے ایک رول پلے کیا۔ وٹ ہیپنڈ ٹو ہم؟ اور جس دن ان سے کمٹمنٹ کی گئی تھی تم آ کے یہ جلسہ کر لو 8 والا، اس دن سارے رستے میں کہتے ہیں۔ سو دیر از اے ہول مائنڈ سیٹ اینڈ فریم ٹو اٹ۔ اب آپ اس کو اچانک آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ نہیں اٹھا سکتے۔ سو میں جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، اگر آپ ایک چیز کو اٹھائیں تو کہیں گے یار یہ پارٹی تو میرے خیال میں کہیں ٹھیک ہی کر رہی ہے۔ اب یہ 10 لوگ جو اٹھا گئے، اگر یہ 10 لوگ ایم این اے ہوتے پیپلز پارٹی کے یا نون لیگ کے، تو آج اس وقت ایاز صادق صاحب کیا کہہ رہے ہوتے؟ ہم سے یہی مطالبہ ہوتا، اور ہم اس وقت بڑے لو مورل گراؤنڈ۔ یہ بھٹی صاحب بالکل صحیح ہے، یہ سی بی ایمز کی بات بالکل آپ کی درست ہے۔ ایک آخری چیز، ایک سوال، صرف ایک سوال۔ ہم سے بار بار جیسے رانا صاحب نے کہا جی کہ ہمارے دور میں مریم بی بی کے ساتھ کیا ہوا یا رانا ثناء اللہ کے ساتھ کیا ہوا، میرا پوائنٹ ہے کہ ہماری تو پہلی باری تھی، چلے آپ مان لیں ہم سے غلطی ہو گئی، انہوں نے تو 3 باریاں دیکھی ہیں۔ Why don't they just stop it؟ یہ روکنا شروع کر دینے کہ آج جی ان لوگوں نے غلطی کیا ہے، ان کو یہاں روک لیتے، اس کے بعد ہمیں بھی شرم آئے گی۔ اب بالکل صحیح بات۔ اچھا سب اسٹیٹ آف ڈینائل سے نکلیں گے تو چیزیں ٹھیک ہوں گی نا۔ سب اپنی بات کریں کہ میں نے نہیں کیا، میں نے، سب جسٹیفائی کر رہے ہیں اپنی غلطیوں کو ابھی تک۔ دوسری بات یہ کہ اب یہ ایک ایسا ماحول ہے جس میں ایک نیا آئینی پیکیج آنا ہے، جس پہ کہ چیف جسٹس صاحب نے کل فرما دیا کہ انفرادی سطح پر نہیں، اجتماعی سطح پر کچھ ہوا تو میں منظور کروں گا۔ وہ ماحول کیسے بنے گا؟ کیونکہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے اب نے ریزسٹ کرنا ہے۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو ایک صرف بات کرنی ہے، ایک ویسے مجھے ایسے ذہن میں آیا ہے کہ میں بھی اس میں کوئی شک نہیں کہ آج ساروں کو مل بیٹھنے کی ضرورت ہے، سارے سٹیک ہولڈرز کو اس وقت، لیکن کبھی برطانیہ اور امریکہ میں جو دو پارٹیاں، بڑی دو پارٹیاں ہیں، وہ آپس میں انہوں نے کبھی میثاق جمہوریت کیا ہے؟ کوئی پیپر، کوئی مری میں، کوئی لندن میں، کوئی میثاق وہاں کے اداروں نے کبھی مداخلت کی ہے سیاست میں اب صرف میرا سوال سن لیجئے، شاید میں ڈیولپ آپ کو پھر بعد میں سمجھ آ جائے۔ تو نہیں، وہاں کے اداروں نے کبھی بھی نہیں کی، لیکن اچھا کبھی کوئی میثاق جمہوریت، میثاق پارلیمنٹ، میثاق فلانا، نہ وہ اتنی لوٹ مار کرتے ہیں، نہ وہ مارشل لاؤں کی پیداوار ہیں، نہ وہ اپوزیشن میں فوج سیاست سے آؤٹ رہے، ہر کوئی، اور اقتدار میں ساڑھے نال رہے۔ یہی تو میں کہہ رہی ہوں، اچھا تو پھر کرنا کیا چاہیے؟ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کمپیریزن بنتا ہے۔ آپ دیکھیں، میں صرف ایک چھوٹی سی بات کریں، رول آف لا لائیں، اپنے ذہنوں، اپنے فیصلوں، اپنی پارٹیوں، اپنی پارلیمنٹ میں پہلے جمہوریت لائیں۔ جادو کی چھڑی سے تو نہیں ہوگا نا، 76 سال ہو گئے، یہ ہے اصل میں نہیں، یہ ہے ککر کے درخت جن کو ہم کھاد ڈال رہے ہیں اور پانی ڈال رہے ہیں کہ ان پہ انگور لگیں گے، نہیں لگیں گے۔ یہ ان میں یہ سارے سیولین ڈکٹیٹر ہیں، ان میں سے کوئی جمہوریت پسند نہیں ہے، نہ انہوں نے کرنا۔ لیکن چونکہ آپ کو میں سوال کا 6 مئی کی رات یاد ہے جب پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے مذاکرات کامیاب ہو گئے تھے جو عطا بندیال صاحب نے بٹھایا تھا؟ ڈو یو ریممبر دیٹ نائٹ؟ کیسے ٹوٹا تھا وہ، ڈیڈ لاک کیسے ہوا تھا؟ اچھا نہیں، وہ سارا کئی ایسے موقع ہے، 3 موقع ہے نا، وہی تو میں کہہ رہی ہوں۔ ابھی بھی سیاستدان خان صاحب کہتے ہیں میں نے نہیں بیٹھنا ان کے ساتھ، تو نہ بیٹھیں، باقی سارے تو اکٹھے ہیں نا، بیٹھ جائے، ملک چلائیں۔ فرق نہیں پڑتا، وہ پاپولر ہے سب سے زیادہ، ان کے پاس زیادہ نمائندگی ہے۔ نہیں تو پھر اگر ان میں ذرا برابر بھی کوئی خوف خدا ہوتا تو یہ حکومت میں بیٹھے ہوتے۔ ہارے ہوئے لوگ، نواز شریف کی اپنی سیٹ مشکوک، مریم کی اپنی سیٹ مشکوک، ان کا مینڈیٹ مشکوک، جعلی اسمبلی،
अब वो हमारे साथ बात करे, उसका मैंडेट लेके मैं आपके घर पे कब्जा कर लूं और फिर कहूं कि कर ले बात में। लेजिटिमेसी की बात तो है। अच्छा, दूसरी बात वो जो काजी साहब के 2 जुमले, काजी साहब कल तक तो मुझे काजी साहब का कल तक तो बने की बाजी पे होने ही तंग आ गई है। दो ही उन पे कहने ना ना इंज ना कर, पहली बारी तंग पै गई है। तू तो बड़ी जमहूरियत पसंद से निकी बाजी। पहला एक इस डब्बा बंद जमहूरियत के खिलाफ कोई बात करने लगा आपको फौरन। अच्छा, पहले तो मैं सोच रहा था कि इमरान खान ने परसों तरसों बात की कि मैं मान ही नहीं सकता कि काजी साहब जो है ना वो एक्सटेंशन ना ले, लेकिन मैं कह रहा था इमरान खान साहब ऐसे ही खड़े हुए, वो हमारे काजी साहब आएंगे तो लग पते जाएंगे। वो जो रूल ऑफ लॉ हुदैबिया से बल्ला छीनने तक जिनकी एक शानदार ट्रैक रिकॉर्ड है, तो वो काजी साहब, मैंने सोच रहा था कि क्या अक्लमंदाना फैसला किया है कि मैंने लूँ। कल उन्होंने एक एलामिया फरमाया है, एलामिया जारी फरमा, उन्होंने कहा कि जी कान को इस तरफ से नहीं इस तरफ से पकड़ेंगे, अगर मुल्क को कौम के लिए सारे जजेस के होंगे तो फिर मैं भी सही। नहीं, इनफरादी उन्होंने कहा नहीं, इनफरादी तो खाली उनको एक्सटेंशन मिलेगी तो ये उनका कहना, उनको ये चाहिए था कि मुझे निकाले, बाकी सारों को इनफरादी दें या इज्तिमाई दें। तो अगर आइन कहेगा, कानून कहेगा तो अमल ना करें उस पर। बिल्कुल करें, और उसमें फायदे हो तो करें, डुबकियां लगाएं, सारा कुछ आइनो कानून के ऐसे करते। वो जो आपने कैसे नताशा दानिश जो है, जो छूट गई बंदे बाप बेटी मार के, आइन कानून और शरई तौर पे ठीक छूटी, लेकिन आप कहती हैं ठीक छूटी, बिल्कुल नहीं सही। तो इसी तरह ये। अच्छा राना साहब, अब आप मुझे बताइए कि ये एक तो इसका मतलब ये है कि जो क्लैरिफिकेशन आई है चीफ जस्टिस साहब, अब उनको तौसी मिलेगी, इनफरादी नहीं इज्तिमाई, तो इस पैकेज का कुछ बताइए क्या चल रहा है। देखिए पैकेज वैकेज जो भी है, एक तो मौलाना फजलुर रहमान 8 वोट दें तो नेशनल असम्बली 3 वोट उसके अलावा चाहिए, और वो सुप्रीम कोर्ट ने सहूलतकारी की है। मैंने सुना 2 रह गए। नहीं, 41 में से 3 लोग इन्हें चाहिए हों आज़ाद। सेनेट में अगर मौलाना साथ हैं तो इनके पास 4 वोट फालतू होंगे, यानी 63 मौजूद हैं, 64वां चाहिए था तो 5 आ जाएंगे अगर मौलाना साथ है। अगर मौलाना साथ नहीं है तो सेनेट से तो थ्रू नहीं होती नज़र आ रही, क्योंकि 63A जो सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई की सहूलतकारी के लिए लिखी थी वो अभी तक उसी तरह मौजूद है कि ख़त्म है। आइन का आर्टिकल उन्होंने हज़फ कर दिया। ठीक है, जिस तरह वन वे अथर मिनल्ला साहब कहते रहे कि 2018 में भी यही कुछ हुआ था, लेकिन इंसाफ सिर्फ एक ही पार्टी को फराम किया, इसीलिए हम फंस गए ना कि हर तरफ हर इदारे ने इंक्रोचमेंट्स बहुत ज़्यादा कर लिए हैं। जब इंसाफ दें, जब ताकत का इस्तेमाल करें, फिर हम मुमासलतें ढूंढते हैं। लेकिन मैं 2 चीज़ें जो आपने अभी थोड़ी बात हो रही थी ना, 6 मई को क्या हुआ था, आपको मैं मंजर दिखाता हूँ सुप्रीम कोर्ट का। शाह महमूद कुरैशी को फवाद चौधरी कहते हैं ये 25 जुलाई पे क्यों नहीं कर रहे बात, जब डेट आई है। उसने कहा मेरी खान ने इतनी बेइज्जती की है, मैं अब इस पर दोबारा बात नहीं करूंगा जाके खान से, क्योंकि खान ने ये कहा था 25 जुलाई तब मानूंगा जब असम्बली तोड़ दोगे। जी ऐसे ही डेडलॉक आ गया था, बात खत्म हो गई। ये जो पब्बी साहब ने बात की, ये इद्दत वाले केस की, बड़ा मुश्किल केस होता है ना किसी के लिए। ये इमरान खान और मानेका साहब दोनों झूठ क्यों बोल रहे हैं इस पे। इमरान खान साहब बताएं कि मैंने अपनी बीवी के साबका शौहर को पूरे दौरे इक़्तिदार में इतने मज़े कराए, उसकी वजह से अफसरों को जलील किया, उसकी वजह से अफसरों की प्रमोशन ख़त्म की, कह के ऑर्डर ख़त्म कराए। ये वो तो झूठ ही बोल रहे हैं ना मानेका साहब। टीवी प्रोग्रामों में जब वो वज़ीर आज़म थे वो कुछ और बोलते थे अपनी साबका मनकूहा के लिए, ठीक है, और जब वो चाहे वो किसी प्रेशर में आए, इंसान के अंदर को गैरत का मादा होता है, वो पीएम हाउस में फिरते थे, बाहर फिरते थे, ऑफिस में फिरते थे, रोज ऑर्डर लेते थे। मतलब कोई कमाल है काम नहीं कराए जो मानिका ने, और उसके बाद मैं समझता हूँ दोनों ने बहुत ज्यादती की है। ये केस इनको चाहिए प्राइम मिनिस्टर हाउस से उनके नाम के लिए जो डायरेक्टिव इशू कराए गए थे वो फायदे ही दिखा दें, बिल्कुल निकाल, कोई मुंह नहीं दिखा सकेगा। ये मुल्क इसी तरह ही चल रहा है। यहाँ पे जिसका वो मैं तो हमेशा से कहता हूँ कि पंजाबी दा दात है, अंग्रेजी दा दी, जिथे लगता है उत्ते ला। ना आईन है ना कोई कानून है, यहाँ मोम की नाक है, जिसका जो दिल करता है वो उस तरह मोड़ लेता है। हम और आप बहस करते हैं, कभी भट्टी साहब के साथ मेरी बहस हो जाएगी, कभी ये मेरे साथ कर लेंगे, हम खेब खए होंगे और ये सारे एंजॉय करेंगे। इनमें से शुगर माफिया भी वहीं खड़ा है, सीमेंट माफिया भी वहीं खड़ा है, जितने माफिया के नाम ले लें वो कार्टेल बना के नाम बदल जाते हैं, चेहरे बदल जाते हैं, कारोबार वहीं चल रहे हैं। किसी को नुकसान हुआ? कोरोना में सबसे ज्यादा कारोबारी पार्टियों ने फायदा उठाया, जिसमें मिफ्ता इस्माइल नंबर 1 पे थे। इनके कारोबार गए। आज शायद खाकान अब्बासी साहब बड़े रूल ऑफ लॉ की कहानी कर रहे थे, तो जब वो उसने बुलाया था साकिब निसार ने, तो जो नवाज शरीफ ने कहा था नैब का ला बदल दो, तो उसने कहा मैं उड़ा दूंगा। तो ये हिम्मत तो करते, पेश तो कराते। बिल्कुल, लेकिन बिल्कुल सही है। लेकिन जामी, अब आपको लगता है नंबर पूरा होगा? आपको लगता है कि ये तरमीम ऐसे हो जाएंगी? क्योंकि खान साहब ने 2 चीज़ें की है। एक तो उन्होंने कहा है कि मेरे दरवाजे बंद हर एक के लिए,
दूसरा उन्होंने कहा कि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज आया तो हम अपनी पूरी खिड़कियां खुलनी चाहिए, क्यों नहीं खुलनी, रोशनदान और खिड़कियां खुली हैं, दरवाजे बंद। भाई सियासतदान है, उनको खोलनी चाहिए। क्या कहेंगे आप जामी? बिल्कुल खिड़कियां खोलनी चाहिए, और ये इस बात की दलील थी कि अगर आजम सवाती के लिए सुबह जेल के दरवाजे खुले थे और फिर जलसा मनसूख किया गया और फिर इजाजत मिली अगले जलसे की, तो इसका मतलब है कुछ सर्टन लेवल पे समहाउ कोई ब्रेक थ्रू था, या एक बारिश का पहला कतरा जरूर था एंगेजमेंट का, जिसकी वजह से उन्होंने जलसा मनसूख किया और नए जलसे की तारीख मिली। तो इसको एक्सप्लॉइट किसने किया? क्या ये सच नहीं है कि इस हुकूमत की बका इसी अमर में छुपी हुई है कि इन दोनों का टकराव जारी रहे तो ही हम सर्वाइव कर सकते हैं, अदरवाइज तो किसी और फील्ड में एक्सेल करती हुकूमत तो दिखाई देती नहीं है। एक बात। दूसरी बात, मैं बसात एहतराम जनाब भट्टी साहब हमारे उस्ताद भी हैं, बहुत सीनियर दानिश्वर हैं, जिन ममालिक की ये बार बार मिसाल दे रहे हैं, उन ममालिक में 40-45 साल मार्शल लॉ नहीं लगे, उन ममालिक में जमहूरियत को डिरेल नहीं किया गया, उन ममालिक में हम कभी वेस्टर्न सियासी मुदाखलत नहीं गए, बिल्कुल नहीं। उन ममालिक में चीजें तयशुदा आइन और कानून के मुताबिक हैं, इसीलिए जमहूरियत ग्रास रूट लेवल तक गई है। आप तुर्की की मिसाल देख लें कि वहां ग्रास रूट तक कैसे और क्यों। बिल्कुल एग्जैक्टली। तो ये फैक्टर भी सामने रखने चाहिए, वरना भट्टी साहब के ही एक बड़े जानने वाले थे, बड़े आला अहम शख्सियत थे, बड़े मशहूर, वो फैसला साजी की बड़ी उनके पास इख्तियार अल्लाह ने दिया हुआ था उस वक्त। वो कहा करते थे मुख्तलिफ सेमिनार्स में या मुख्तलिफ ब्रीफिंग्स में कि मेरा बस चले तो मैं ये 200-250 सियासतदानों को एक शिप पे बैठा के ना किसी बैरुल काहिल में फेंक दूं। जब इस हद तक आपको नफरत होगी इन सियासतदानों से, तो आप इनसे क्या बरामद करेंगे? मान लिया सियासतदान ही सबसे बड़ी गुनाह का मंबा सियासतदान है, लेकिन इन सियासी जमातों को, इन सियासतदानों को आपने पनपने कब दिया? इनको आइन और कानून के मुताबिक काम कब करने दिया? बिल्कुल सही बात, आपने ये बात सही कह रहे हैं, ये बात सही कह रहे हैं। बच्चे हैं ना, दूध के बच्चे हैं, पनपने कब दिया? नहीं क्यों सही कह रहे हैं? कोई किसी ने सरे महल खरीदे, बेचे, एवनफील्ड खरीदे, बेचे, जाली अकाउंट, मनी लॉन्ड्रिंग आई गई, पनामा लीक्स हुई नहीं, जलन जिलानी, जौना के हाथ खड़ा रहा और वो जनरल सिकंदर और अयूब खान को डैडी। अच्छा, आपकी बेनजीर आपकी बेनजीर भुट्टो ने मुशर्रफ मार्शल लॉ को वेलकम किया। मैंने कहा था बेनजीर भुट्टो को मुशर्रफ मार्शल लॉ को वेलकम किया। सियासतदानों को पनपने नहीं दिया भाई, जाके रेफरेंडम में खा गए सारे, खा गए ये मुल्क खा गए, अभी पनपने नहीं ने डाला। आप 7 नस्लें बनाओ, बिल्कुल जामी साहब 7 नस्लें पनप गई हैं इनकी। अब हिंद सिंध में जदाते हैं, पता नहीं कहाँ पनपने नहीं इमरान मैटर नहीं करता, कोई मैटर नहीं करता, मैटर करता है क्यों बेनजीर भुट्टो ने वेलकम किया मुशर्रफ, क्यों जुनेजो के साथ नहीं खड़े हुए? वो तो खैर फिर एक लंबी बात हो जाएगी कि कहां किसने कॉम्प्रोमाइज किया, जनरल फैज क्या करते थे, कर्नल लियाकत पार्लियामेंट कैसे चलाते थे, 4 सूबे मुशर्रफ कोई दूर की बात है, इमरान खान वहां सीटें मांगते हुए पाए गए। जी हां, और डीलें करके जद्दा का डीलें करके जद्दा बताया गया। आखिरी जुमला ले लूं ऑन पास साहब, डीलें करके पाकिस्तान की सबसे बड़ी पनपने नहीं दिए गए। जामी साहब कितना पनपने देना चाहते हैं? खा जाए बाकी 4 सूबे, हमें खा जाए, हमारे बच्चों को। आखिरी जुमला ले लें, पनपने नहीं दिया। भट्टी साहब जुमला ले मैंने सीबीएम के हवाले से एक बात की और इद्दत केस का हवाला दिया। ठीक, मैंने सीबीएम के हवाले से बात की और इद्दत केस का हवाला दिया। राना साहब अपनी वफा के चक्कर में जिससे भी और हमारी नफरत में उन्होंने इद्दत की केस को जिस तहरीक करके पेश किया, यकीन करें मैं सिर्फ इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ, मैं खान साहब को अपना वालिद और बुशरा आपा को अपनी वालदा मानता हूँ, सियासी उस्ताद के अलावा हट के हम सब पीटे वाले। यकीन जाने मैं उस वक्त सोच रहा हूँ इतनी कितनी नफरत होगी कि एक शख्स हमें ये कह रहे हैं कि जी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से वो लेके आया करते, मतलब हम क्या पढ़ी लिखी गुफ्तगू भी नेशनल लेवल पे नहीं कर सकते कि मैंने अपनी तकलीफ का इजहार किया। बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है आखिर हल सियासतदानों ने ही करना है। सियासतदान नामुमकिनात में से मुमकिनात निकालते हैं, पाकिस्तान की पार्लियामान निकालते हैं, यहीं से निकलेगा रास्ता, यहीं से निकलेगा। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।